ਕੋਈ ਸ਼ੁਗਲ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਨਾ, ਫੌਜੀਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਬਾਰਡਰ ਤੱਕ ਗਏ ਕੋਈ ਗੋਲੀ ਚਲਾਉਣ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਆਵੇ ਕਿ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ। ਅਭਿਨੰਦਨ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੋਦੀ ਵੀ ਆਏ तो ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਭਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ। राणा साहब 50 इंच तो नहीं होंगे, लेकिन थोड़ी कितनी 46 इंच तो होगी। जी जी बिल्कुल। 46 इंच के साथ ये दुश्मन पे हमला करेंगे। तो फौज तो अपनी जगह पे लड़ेगी, वो तो बॉर्डर पे चली गई है, अब एयरफोर्स भी चली गई है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि वो डायरेक्ट जब इधर आ जाएगा क्या करेंगे? तो मैं उसके साथ लड़ेगा, जो नीचे आ जाएगा मैं उसके साथ लड़ेगा। ऊपर हम मुकाबला करेंगे, रात दिन डट के करेंगे। कोई वो जितने मर्जी बम फेंक दें, हम हाथ से फेंक के परे फेंक देंगे। फौजी मनमौजी में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका होस्ट मेजर रज़ा, और मैं यहाँ पे आया हुआ था एक मनमौजी बात रिकॉर्ड कराने के लिए, जो मैंने अपने एडिटर को बताई थी कि देखो पाकिस्तान एयरफोर्स में जब आप नौकरी करेंगे तो डंडा सर्विस आपने करनी है, और जब आप नौकरी से रिटायर हो जाएंगे तो एयरफोर्स आपको डंडा दे के चौक में खड़ा कर देगी। इस मनमौजी बात को जब हम रिकॉर्ड कर रहे थे तो उस टाइम पे राणा साहब जो है अपनी मोटरसाइकिल के ऊपर जा रहे थे, तो ये भी उतरे और इन्होंने कहा कि सर मैं भी बड़े रिकॉर्डिंग करता हूँ मनमौजी किस्म की। तो मैंने कहा चलो 2-4 मिनट इनसे बात करते हैं। राणा साहब, ये जो पाकिस्तान इंडिया की सिचुएशन है इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? ये तो पूरी दुनिया अब देखो, शहबाज शरीफ की तरह नहीं बोलना, अपने दिल की अवामी अंदाज में सिद्धी गल। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया को पता है सन 65 की जंग में इंडिया का हमने क्या हशर किया था, और सन 71 की जंग में भी उनका क्या हशर किया था। तो वो कहेंगे 71 की जंग में तो असद बड़ा अशर की थी। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हमारे यहाँ पाकिस्तान में आमदोरफ्त वैसे ही जारी है। दुनिया को कोई पता नहीं, आज मैच है पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में, और वो कह रहे हैं कि जी पेट्रोल पंपों के ऊपर लाइनें लगी हुई हैं, लोग परेशान हैं, जंग से खौफजदा हैं। यहाँ पे कोई खौफ नहीं, कोई खौफ व हरास नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब लोग अपने ऑफिसों में अपने अपनी ड्यूटियों पे सब लोग जा रहे हैं, और हमें तो पता ही नहीं कि कोई जंग का समय है। हाँ, लेकिन हमारे फ़ौजी जवान हमेशा अलर्ट हैं और हमेशा अलर्ट रहेंगे, और हम सुख की नींद सो रहे हैं हमारे फ़ौजी जवानों की बदौलत। हमारी एयर फोर्स, हमारी आर्फी, तीनों मसल्ह अफवाज अल्हम्दुलिल्लाह चाको चौबंद हैं, और हमें किसी फ़िक्र की ज़रूरत नहीं। सन 65 की जंग, उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे। तो आप जंग के लिए तैयार हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा। वो कहेंगे यार भाई तेरे तो रोटी नहीं पूरी होगी। तो राणा साहब वैसे भी शौकीन होने। पूरा पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह रज के रोटी खा रहा है, ये अल्लाह दी रहमत है पाकिस्तान दे उत्ते। नहीं, फिर उत्थे तो दौड़ना भजना पेगा ना, हेलमेट शेलमेट पा के। अल्हम्दुलिल्लाह हर दम तैयार खड़े हैं अल्लाह दे फजलो करम नाल। जज्बा भी जवान है, और खुद भी यानी कि मर्द औरत सब यानी कि हर वक्त तैयार खड़े हैं ਅਸੀਂ। मुझे हंसी इसलिए आती है कि क्योंकि मैं ज़ाहिर है मीडिया करता हूँ, तो वहाँ पे जिनकी कमर 50-50 इंच है वो नारे लगा रहे हैं करो हमला जाओ। तो इसी तरह राणा साहब 50 इंच तो नहीं होंगे, लेकिन थोड़ी कितनी 46 इंच तो होगी। जी जी बिल्कुल। 46 इंच के साथ ये दुश्मन पे हमला करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा राणा साहब, आप कह रहे थे कि जी तुसी कैमरे तो कुछ और बोल दिया, तो कैमरे तो बात की इंडिया ਦੇ ਟੈਂਕਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੋ? सन 65 ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਟੈਂਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਲਏ ਸੀ, ਉਹ ਛੱਡ ਕੇ ਭੱਜ ਗਏ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਰਾਤ ਦਾ ਖਾਣਾ ਅਸੀਂ ਲਾਹੌਰ ਖਾਵਾਂਗੇ इंशाअल्लाह। जो मोमिन बंदा होता है ना, उसके हमला नहीं हो सकता। नहीं, वो तो कह रहे वो हैं, पाकीज़ा होता है ना, वो कहने दो उनको। वो तो कह रहे हैं कि पिछली दफ़ा अभिनंदन भेजा था, इस दफ़ा जो है ना हम हज़ारों अभिनंदन भेजेंगे। यार वो कोई बात, जो मोमिन आदमी होता है उस पर हमला होता ही नहीं है। उनको बस नमाज रोज़ा करता है, अल्लाह अल्लाह करता है, उसमें क्या हमला होएगा। लेकिन वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने हमें तंग किया हुआ है, और इसको ऐसा सबक सिखाएंगे कि इसकी नस्लें याद रखेंगी। पाकिस्तान नाम है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कलमे ने तरीफ पड़ा है, ठीक है। कलमे में इतनी ताकत है ना, ये सारे दरख्त ज़मीन एक साइड में हो जाए ना, फिर भी कलमे का वज़न ज़्यादा है, ठीक है। इसमें कोई नहीं हमला कर सकता, क़यामत तक नहीं कर सकता। तो अगर हो गया हमला, कुछ नहीं होता, ये रब की ताकत हो, तो रब के ऊपर तो कोई शय नहीं है, वो मालिक नहीं मदद है। तो आप मुकाबला कर लेंगे? वो कहेंगे यार ये मड़ा पाकिस्तानी बस खाते हैं, पीते हैं, मरुंडा खाते हैं, ये दाने खाते हैं, सो जाते हैं। हम मुकाबला करेंगे, रात दिन डट के करेंगे, कोई टेंशन नहीं। अभी पीछे मैं एक राणा साहब था, उसका इंटरव्यू कर रहा था, उसका इतना पेट है, तो उसने कहा, मैंने कहा इस पेट के साथ मुकाबला करोगे? पेट के साथ क्या मुकाबला होगा? जो मुकाबला करता है उसके पास कुछ भी नहीं होता है, वो बस अल्लाह अल्लाह करता है। तो आप फौजी ड्यूटी दे लेंगे अगर फौज ने आवाज़ दी कि भाई जनाब आ जाएं, ये पीछे कैंट शेंट आप लोग संभाल लें, हम आगे जा रहे हैं? हाँ दे लेंगे, क्यों नहीं हैं? दे लेंगे। कोई डर शर तो नहीं लगेगा? डर नहीं लगता हमें। अच्छा, हाँ पक्की बात है।
वो जितने मर्जी बम फेंक दें हम हाथ से फेंक के परे फेंक देंगे, चलें, वेरी गुड। वही बम उसको मारेंगे। लेकिन वो इंडिया वाले कह रहे हैं कि पाकिस्तानी अभी कमज़ोर हो गए हैं, इनमें हमारे पास इत्तेफाक ऐसी नहीं है। चीज़ है ना, वही बम जो हमारे से मार के वही बम उनके ऊपर गिराएंगे। नहीं, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तानी में इत्तेफाक नहीं है, ये आपस में लड़ रहे हैं, कोई सुन्नी शिया के साथ, वो पठान पंजाबी के साथ, ये सारे मतलब हर वक्त लड़ता है, हमें भी तंग करता है। जो समझदार आदमी है वो नहीं लड़ता, वो जो पागल है वो नहीं लड़ना ही लड़ना, जो समझदार आदमी है वो नहीं लड़ता। तो कश्मीर के मुसलमानों के साथ हैं आप? हम आप मुसलमान जिधर भी हैं हम उनके साथ हैं, जो मोमिन है पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारते हैं, जो नहीं है, जो अपने ईमान जिसका है वो हर जगह में उसके जेत है, जिसका ईमान नहीं वो उसको हर जगह में हार है। लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत तो यही कह रही है ना कि यार मड़ा हम आप लोगों को तंग नहीं कर रहे, हमने आपकी तरफ कुछ किया नहीं है, आप खुद ही पटाखे पुटखे छोड़ के। ये बात नहीं, आप एक दरख्त लगा लें ना, उसको पानी लगा लें रूटीन से, ज़रूर एक दिन फल देगा। इंसान का वही होता है, जो अपना ईमान पुख्ता होता है वो जीत जाता है। ठीक, तो आप ये कह, आपका खिदमत करता है ना, जिस मैदान में जाता है वो कभी उसका हार नहीं होता। आपका किधर से ताल्लुक है? हमारा तल्लक तो अल्लाह से है। अच्छा, नहीं, पाकिस्तान में कौन सी जगह पे रहते हैं? हम ज़िला अटक में रहते हैं। ज़िला अटक में रहते हैं। तो जंगी मतलब फौजी कोई है आपके फैमिली के अंदर? हमारे भाई है, पूरा ख़ानदान हमारा फौज में है। अच्छा, तो इसका मतलब आपकी आधी ट्रेनिंग तो हुई हुई है, बिल्कुल बस सिर्फ उन्होंने आपको आवाज़ देनी है, आपने शर्ट बदली करनी है, तैयार हैं? बिल्कुल इंशाल्लाह तैयार है। ये जो कह रहे हैं कि इंडिया हमला करेगा, ये कब से कह रहे सब, ये कर सकते हमला, वो इस दफ़ा बड़ा गुस्से में है, वो कह रहे हैं कि यार उड़ा के रख देंगे पाकिस्तान कर को। सकते साहब जी। मैं बता रहा हूँ उनका सारी हुकूमत सब वो कह रहे साहब हैं। जी कुछ नहीं कर सकते यार, ये बोल दो उसको, हाँ ना, कुछ नहीं करते। वो पाकिस्तानी के सामने क्या है? लेकिन मैं ये कह रहा हूँ हम लोगों के पास अल्हम्दुलिल्लाह ईमान है, इस्लाम है, हम लोग वो मेरे साथ थोड़ी नहीं, वो कहेगा कि यार हमारे पास हिंदू की ताकत है। यार हमारा 10 हिंदू होगा, मैं अकेला होगा, इतना ताकत नहीं है, मेरा ताकत उससे ज़्यादा है सर। नहीं, आपने कभी हिंदुओं के साथ मुकाबला किया है, कोई रेस लगाई है? ओ सर, अच्छा, बहुत किया, अच्छा, जबरदस्ती से जो है ना सामान लिया उससे। अच्छा, हाँ, ठीक ठीक ठीक। नहीं, लेकिन फिर भी जंग अच्छी चीज़ तो नहीं है ना यार। नहीं नहीं, सब वो मुल्क के लिए जो है ना, सब जो है ना, सबसे पहले जो है ना अमन होना चाहिए, समझ गया, मुल्क के लिए। और बात यह है कि मुल्क के लिए लेकिन वो कहता है ये पाकिस्तान शरारती है, ये कभी इधर टाख कभी उधर टाख, कभी ये कभी वो, इस वजह से हम पाकिस्तान को अभी जाके ऐसा फेंटी लगाएगा कि उसके बाद ये बस बिल्कुल सीधा हो जाएगा। आने देना सर, मैं कब मना कर रहे, आने दे। आ रहा है अभी वो बोला क्या? मैं वो आवाज़ से ऊपर से आ जाएगा, क्या करेंगे? कुछ नहीं कर सकते साहब जी यार। नहीं, देखो फौज तो अपनी जगह पे लड़ेगी, वो तो बॉर्डर पे चली गई है, अब एयरफोर्स भी चली गई है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि वो डायरेक्ट जब इधर आ जाएगा क्या करेंगे हम? तो मैं उसके साथ लड़ेगा, जो नीचे आ जाएगा मैं उसके साथ लड़ेगा, ऊपर से। वो कह रहे हैं ये आपस में लड़ रहे हैं, पंजाबी पठान के साथ, बलोची सिंधी के साथ। हम लोग भैया जब ये सब मौका आ जाएगा ना, तो ये 3 खून है, एक खून, ये कभी नहीं हो सकते साहब। ना ना ना, वो अगले दिन एक बंदा कह रहा था, उसने कहा यार इस दफा पंजाबी लड़ेंगे, हम तो लड़ेंगे। नहीं नहीं साहब, ये कभी नहीं हो सकता यार। अच्छा, हाँ, सारे मिल के मिल के इंशाल्लाह ये एक दिन कुवत। इंशाल्लाह अच्छा, वेरी गुड। हाँ। नहीं, ये हिंदू कह रहे, क्योंकि उनमें है, उनमें सिख कह रहे हैं कि जी हम नहीं लड़ेंगे, जो इंडिया के मुसलमान है वो कह रहे हैं कि भाई हमारा मसला नहीं है। ये पठान ये जिधर ये मुल्क में औरत है, ज़मीन के ऊपर है ना, सब वही है, ये कभी जो है ना इस हालात में नहीं देख सकते, समझ गया। वो तो कह रहे हैं कि यार ये देखो ना कि वो बिल्कुल आराम से लेटा हुआ है, ये इतना आराम से। ये जब मौका आ जाएगा फिर देख लेगा सर। नहीं, वो कह रहे हैं कि आपका पीटीआई वाला आपके साथ नहीं है। सब बोलने दो उसको। अच्छा, हाँ, एक घर में जो है ना, माँ बेटा वालिद साहब जो होते हैं वो उसको तो अच्छा बात। नहीं तो इधर करीब आके बोलो ना, हिंदुओं से डरते हो? हिंदू से कौन डरते है यार, सब हिंदू से मैं नहीं डरते, हैं? सब से मैं नहीं डरते, सब हिंदू आएगा इधर, मैं अकेला इसके साथ लड़ते। आजकल बड़ी प्रैक्टिस कर रहा है वो। कुछ नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह कुछ नहीं कर सकते, हमारा पास ईमान है, पैदाइशी का हमारा करैक्टर है पास अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का नाम है, अल्लाह अकबर। वो क्या करते? नहीं, लेकिन वो कहेगा कि यार तुम अल्लाह अकबर कह रहा है, मैं जय श्री राम कहेगा और मैं मारेगा टक्कर तुम्हें। कुछ नहीं मारेगा, कुछ हमारा कुछ नहीं आ जाओ इसको बोलो आ जाओ। वो कहेगा कि यार ये खामखा दान निकाल रहे हैं पाकिस्तानी। तुम क्या कहते हो? नहीं नहीं, बस मैं ये कह रहा हूँ, जब ये पाकिस्तान का नाम जो है ना, और ये पाकिस्तान क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये पाक नाम है,
اس میں اور کوئی ملک والا بھی کچھ نہیں بول سکتے اور نہ با حاجی صاحب وہ کہے گا کہ یار کرکٹ کا میچ تو یہ کھیل نہیں سکتے, 3 بالیں سیدھی نہیں جاتی, ادھر مار کھاتے ہیں, تو ادھر جب ہم حملہ کریں گے تو یہ اسی طرح کرکٹ ٹیم کی طرح دم دبا کے وہ بھاگے گا. الگ بات ہے سر, کھیلنا الگ بات یہ تو ہوتا ہے. کیڑے کی بات نہیں ہے جب وہ دم دبا کی حملہ کر رہے ہیں. ہاں ادھر تو یہ لوگ بھی ایسے بیٹھتے ہیں, ایسے بھی نہیں بیٹھتے. جو حاجی صاحب کرکٹ ٹیم میں تو بھاگتا ہے دم دبا کے, تو پھر وہ تو کھیل ہے, یہ حقیقت ہے. کوئی ایمان کی بات نہیں ہے, وہ تو کھیل ہے. وہ کچھ بھی نہیں ہے سر, کھیل کے بعد نہیں لے لو نا. آپ کا نام کیا؟ آپ حوالدار ہیں فوج میں؟ جی قسم سے وہ کہے گا یہ کیپٹن ہے, سب یہ سے حوالدار پہلے ہے, یہ جو ہے لیفٹیننٹ ہے. فوج ہمارا جان ہے, پکی بات ہے. پکی بات ہے, قسم خدا کی فوج ہمارا جان ہے. یار یہ تو وہ لوگ کہیں گے کہ یار یہ جو ہے نا لوٹے ہیں, لوٹے. نہیں وہ ہمارا جان ہے فوج, جان جان. تو جو بارڈر پہ فوجی کھڑا ہوا ہے اس کو آپ کیا کہیں گے؟ اس کو بس ہم کیا کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں. اگر ہمارا اجازت ہوگا میں بھی ادھر جاتے اس کے ساتھ میں. جو کہ دیکھو نا فوجی کی بھی بیوی ہے, بچے ہیں, اس کا بھی فیملی ہے, ابھی وہ بارڈر پہ کھڑا ہے, اور یہ 22 تاریخ کو واقعہ ہوا ہے. اس کے بعد سے روزانہ رات کو ادھر سے ہندو بہت فائر کر رہا ہے, پاکستان واپس فائر کا جواب دے رہا ہے. تو ظاہر ہے کہ پھر اس ٹائم پہ تو مطلب گرمی ہے نا, تو جو فوجی جس کے بارڈر پہ ڈیوٹی دے رہا ہے, بچے پیچھے, یہ وہ, آپ اس کی فیملی کو اس کو کیا کہیں گے؟ میں سب اس کے لیے دعا کرواتا ہوں. اس کو میں بولتے صبر سے کام لینا کرو. بس ہم لوگ مسلمان کے پیچھے جو ہے نا رونا نہیں, جب دنیا سے کافر چلا جاتا ہے نا اس کے پیچھے رونا. میں اس کی دعا بھی مانگ رہا ہوں, اللہ بھی اس کے خیر کرے گا اور اس کے گھر والوں کی بھی. اور وہ بھی شہادت اس کی نصیب ہو گیا. وہ شہادت ہر آدمی کی بھی نصیب نہیں ہوتا, اور نہ بھی ہر کسی کی. وہ بھی اللہ کا نزدیک آدمی ہے, وہ اس کی بھی شہادت نصیب ہوتا ہے. اور وہ ہماری پاک وطن کا سپاہی ہے. اللہ اس کو اور مدد دے گا. اللہ ان کے اتنا مدد دے گا جب انڈیا میں اس کا ایک پاؤ کی طرح بھی نہیں آتا. وہ کہیں گے کہ یار یہ میجر صاحب نے نا آج مرونڈا کھلا کے سب کو خرید لیا ہے. آ جانا ادھر, ادھر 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 آؤ تو صحیح نا. چلو یہ میں کھلا رہا ہوں. یہ کیا ریٹ ہے اس کا, 1 پیس؟ نہیں سونا نا, فری میں نہیں, فری میں نہیں. یہ ایک تو لینا, اور ساتھ ہم گپ بھی لگائیں گے نا. اور یار ساتھ گپ بھی لگائیں گے نا, ساتھ گپ بھی لگاتے جائیں گے نا, تاکہ وہ ساتھ نظر بھی آئے نا, اور ساتھ گپ بھی لگائیں گے نا. جی اچھا جی, میں حاجی صاحب راضا, اس میں پاک فوج زندہ باد اور پاکستان پائندہ باد. اور جب ٹائم آئے گا نا ہم بھی جہاد کرے گا, ہم بھی لڑے گا. اور ایسی بھی بیٹے کا کوئی کام نہیں, اور نہ بھی کیسے. تم یار اتنے خوبصورت آدمی ہو, تم کہیں فلموں میں جا کے کام کرو, کوئی ادھر جو ہے نا کھیتے لڑائی کی باتیں کر رہے ہو. یار فلموں کا کام بھی آتے ہیں جب ہمارے وطن میں جگڑ لگتا ہے نا. ہاں ظاہر ہے. ابھی اگر دیکھو نا ہندو ہمیں دھمکائے, ہمارے بزرگوں نے پاکستان بنایا ہے, ٹھیک, جان دے کے, تو اب اس کو خواہ تکلیف ہے کہ جی پاکستان کو سبق سکھائیں گے. دیکھو نا, میں بھی اس کی سبق سکھاؤں گا, میں بھی اس کی جواب دوں گا, اور بدلے کی بدلہ. ایسے بھی نہیں بیٹھیں گا. لیکن بات تو یہ, شکر الحمدللہ ہمارے پاک وطن کا, ہمارے پاک فوج ادھر کھڑا ہے. پہلے بھی وہ کرے گا, جب اس سے بات نہیں ہوگا تو پھر پیچھے بھی ہم جائے گا. اللہ کا شکر ہے. بالکل ہم سب عوام تیار ہے, چھوٹے بڑے کوئی پرواہ نہیں ہمارا. وہ ہندو ہے, بے غیرت ہے, ان کا جو ہے نا ہم ڈرنے والا نہیں ہے, سب تیار ہیں انشاءاللہ. لیکن ہم سب کو پاکستان کے لیے محنت بھی کرنی چاہیے, اور ساتھ گورنمنٹ کو بھی یہ کہنا چاہیے کہ ہوش کے ناخن لو. اب حملہ ہوگا, عوام تو ساتھ ہے, لیکن جب حملہ نہ ہو تب بھی بھائی عوام کا کوئی خیال تو کرو. لازم سر ہے کیونکہ یہ پاکستان ہے. ہاں یہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں نا. جی بے شک یہ سارے مسلمانوں کا حق ہے, ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرے, پھر کام چلتا ہے. اور ابھی اگر عوام کی سپورٹ نہ ہو تو عوام وہ حکومت کیا کر سکتی ہے؟ تو اس لیے حکومت کو چاہیے ہر بندے کو ہر بندے کو آگے لے کے چلے, بچوں کو پڑھائے, لوگوں کو مواقع دے. چاہیے کہ اپنا عوام کو جو ہے نا خیال کیا کرو. صحیح ہے. خاص کر کے جو مستحق لوگ ہیں
ان کا خیال کرنا چاہیے اور ہر گھر میں جا کے دیکھنا چاہیے اور وہ مستحق لوگ جو ہیں وہ بھیک نہیں مانگ رہے, وہ کہہ رہے ہیں صرف برابر کا موقع دو, ہمیں ہمارے بچوں کو پڑھنے کا ہو جاتا ہے, لیکن گورنمنٹ کا بھی حق ہے, اللہ تو بھوک سے نہیں مرنے دیتا, لیکن گورنمنٹ کا بھی حق ہے, ان کا خیال کریں, ان کے گھر جا کے دیکھیں کیا سسٹم نظام چل رہا ہے یا نہیں چل رہا ہے. رزق کا وعدہ اللہ نے کیا سر. جو کروڑ آپ تینوں تو سارے پتلے پتلے ہیں, تو اس لیے آپ لوگ تو فوج کے لیے فٹ ہیں بالکل, کیونکہ آپ کا جو ہے نا وہ ہے. جب بھی ضرورت آ گیا نا انشاءاللہ حاضر ہے سر. بڑی مہربانی, بہت شکریہ. آخر میں پاکستان زندہ آباد اور پاکستان ایسے ٹھنڈے نعرے سے وہ ہندو کہے گا کہ بس یہ دیکھو نا, آخر میں یہ ان کا ٹوٹل نکلا ہے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. ہاں جی, کیسے ہو آپ, خیریت سے ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک. اللہ خبریں سن رہے ہوگے, انڈیا جو ہے پاکستان پہ حملہ کرنے والا ہے. اگرچہ 22 تاریخ کو انہوں نے حملہ کرنا تھا, پھر 23 گزر گئی, ابھی 10 دن ہو گئے ہیں, ان کا حملہ نہیں ہوا, بلکہ اب تو 2 ہفتے ہونے والے ہیں. تو اگر انڈیا حملہ کر دے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس ٹائم پہ پاکستان کے جو جوان ہیں, پاکستان کی جو عوام ہے, سارے ادھر قریب آ جاؤ کیمرے کے اندر, کہ یہ اور فوج جو ہے آپس میں بڑے خلاف ہیں. ادھر سندھی پٹھان سے لڑ رہا ہے, پٹھان پنجابی سے لڑ رہا ہے, پنجابی بلوچی سے لڑ رہا ہے, تو یہ بیسٹ ٹائم ہے کہ ہندو حملہ کر دے. نہیں بالکل ایسی بات نہیں ہے, ہم بالکل فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ دیکھو نا, وہ کہیں گے کہ اس کی بیٹری ختم ہو گئی ہے. ہاں یہ تو ہے. نہیں, فوج کے ساتھ کھڑے ہیں یا نہیں کھڑے ہیں؟ بالکل کھڑے ہیں جی. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ہماری ہسٹری کا, 65 اگر دیکھیں 65 کی جنگ میں بھی انہوں نے یہی سوچ کے حملہ کیا تھا, لیکن جس طرح فوج نے ان کا مقابلہ کیا, نہیں پھر وہ تو کہتے ہیں کہ یار 71 میں تو ہم نے ان کو جو ہے نا پھونک نکال دی تھی ان کی. نہیں, اب ہماری باری ہے نا اس بار, 71 کے بعد اس بار ہماری باری, اگر وہ آئیں گے تو. اچھا, تم یہ کہہ رہے ہو کہ ایک میچ وہ ہم جیت گئے 65 کا, 71 کا وہ جیت گئے, اب دوبارہ ہماری باری ہے. انشاءاللہ ہمارا ہوگا انشاءاللہ. اور وہ ابھی لندن بھی آیا تھا نا چائے شائے پینے کے لیے, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کھانا بھی کھلائیں گے, اس بار کھانا بھی کھلائیں گے انشاءاللہ فل تیاری سے. چائے زیادہ بنا رہے ہیں اس بار. اچھا, تو بے شک سارے ہی آ جائیں ہم انشاءاللہ. وہ مودی وہ شاپر ہیں, انہوں نے حملہ نہیں کرنا ہم پہ. شاپر ہیں, ویسے چائے بنانا تو ان کا کام ہے, ان کا پی ایم بھی چائے وغیرہ بناتا رہتا ہے, لیکن پلانا ہم جانتے ہیں, پلائیں گے ہم انشاءاللہ ان کو بڑے پیار. یہ بس بڑا تم نے ٹیکنیکل نقطہ اٹھایا ہے, قریب آ جاؤ, تمہیں کوئی نہیں, ہندو کچھ نہیں کہتے. ٹیکنیکل نقطہ اٹھایا کہ چائے وہ بناتے ہیں, لیکن پلانا ہم جانتے ہیں. یہ ڈائلاگ پروڈیوسر صاحب کہ جی چائے کون بناتا ہے؟ چائے ان کے پی ایم صاحب بناتے ہیں, چائے وہ اچھی بناتے ہیں, لیکن پلانا انہیں ہم جانتے ہیں. واہ, بڑا سنسنی خیز ڈائلاگ آپ نے دیا, مطلب یہ مزہ آئے گا. لیکن وہ کہیں گے یار کرکٹ کے میچ کے اوپر ادھر قریب آ جاؤ, ادھر آ جاؤ, آج ادھر انعام ملنے والا ہے. ٹھیک ہے بھائی, ہندو حملہ کرنے والا ہے, تم کیا کرو گے؟ ہم کیا کر سکتے ہیں, بچے ہیں ہم تو بچے, ہم کیا کریں گے؟ بچہ لڑے گا نا. نہیں, تم بچے ہو, یقین کرو, تمہارا 6 فٹ قد ہے, تم فوج کے لیے بالکل ٹھیک ہو. آ جاؤ تم لوگ سارے ادھر آؤ نا, آ جاؤ آ جاؤ. اوے آ جاؤ ادھر. کیا پشتوں میں کہتے ہیں رازے اللہ. اچھا کیمرہ ادھر موڑ دو بھائی, ادھر. اچھا ادھر آؤ. یہ دیکھو بھائی, تمہارا قد ان سب میں لمبا ہے, تو تم کہہ رہے ہو ہم بچے ہیں, پھر فوج والے تو بھرتی کر لیں گے. کوئی آئے گا تو لڑیں گے نا, کوئی آئے گا تو لڑیں گے. وہ ہندو تو آ رہے ہیں, اللہ ہندو آ گئے تو تم کیا کرو گے؟ ہم ان سے جنگ کریں گے. کیسے؟ ہاتھوں کے ساتھ. ہاتھوں کے ساتھ. ہاتھوں کے ساتھ؟ جی. وہ دور سے گولی چلا دے گا, تم ہاتھوں سے پہنچ ہی نہیں سکو گے. بس بٹے چلا دیں گے. بٹے چلا دو گے, وہ پھر اور دور چلا جائے گا, وہاں سے گولی چلا دے گا, پھر کیا کرو گے؟ پھر ہم بھی کلاشن نکال لیں گے. تو پہلے نکال لو نا, پہلے ہاتھوں سے لڑو گے. وہ ایک دفعہ فوج میں کسی جگہ جا رہا تھا, تو وہ 7 گارڈ تھی, تو اس گارڈ سے میں نے کہا کہ بھائی اگر رستے میں حملہ ہو گیا تو تم کیا کرو گے؟ اس نے کہا سر جوابی فائرنگ کروں گا. تو میں نے کہا تمہیں پتہ کیا چلے گا فائر کدھر سے آیا ہے؟ تو وہ فوجی تھا, اس نے تھوڑی دیر سوچا, اس نے کہا سر اندھا دھند فائرنگ کروں گا. تو اسی طرح یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں ہاتھوں سے لڑوں گا. لیکن وہ ہندو تو کہہ رہے ہیں کہ یار ہم تو ان کا اس دفعہ قیمہ نکال دیں گے. ہم بھی ان کا نکال دیں گے قیمہ. اور بھائی تم وہی کرو گے جو وہ کریں گے, تم نے کچھ اور نہیں کرنا. ہم نے بس ان کے ساتھ جنگ کرنی ہے. جنگ کرنی ہے. اور نہیں امن کی بات کرو یار, حکومت تو کہہ رہی ہے لڑائی نہ کریں, بات چیت سے مسئلہ حل کریں. ہم نے اپنا کشمیر آزاد کرنا ہے, ہم نے ان سے جنگ کرنی ہے بس. چلو ویری گڈ. اور بات سنو نا, ابھی تم نے جب کہہ دیا کہ تم نے جنگ کرنی ہے, تو پھر ابھی یہاں پہ وردی تیار ہے. بھائی وہ کدھر ہے؟ صوبدار صاحب کو بھیجیں, وردی تیار ہے.
यहाँ से वर्दी पहन के सीधा बॉर्डर पे, आप वापस घर नहीं जा सकते। ठीक है। पक्की बात है। हाँ। ये ना हो कि वो फिर सूबेदार साहब उधर से वर्दी लें, तुम कहो कि नहीं अभी तो मैंने घर जाना है, बीवी ने खाना नहीं पकाया। नहीं नहीं, ऐसा कोई मसला नहीं। पक्की बात है। हाँ, जाएगा। सोच लो। जी सोच ली। वेरी गुड, तुम्हारे जज्बे का सलाम है यार। अपना ख्याल रखो, अमन अमान की बात करो। ये हम एक आम से रिकॉर्डिंग करने हम कुछ और आए थे, बीच में ये नौजवान मिल गए और साथ कुछ और लोग मिल गए, तो हमने कहा इनके साथ गप लगा लें। बहुत सारे ऐसे हैं कि जो कैमरा देखते ही भाग गए और बहुत सारे ऐसे हैं कि जो कैमरा देख के हमारे पास आ गए। तो एनीवेज, पाकिस्तान फ़ौज के जज्बे को सलाम। पाकिस्तान एयर फोर्स का इस वक्त भी कोई हेलीकॉप्टर मेरे ऊपर से जा रहा है, सारे लोग मेरे साथ खड़े हैं। और मुझे जो सबसे अच्छी बात लगी वो इनकी लगी कि जिसने कहा कि जी पाकिस्तान फ़ौज जिंदाबाद। और नहीं यार, पहले तूने कहा था कि पाकिस्तान फ़ौज हमारी जान है। क्या कहा था? हमारा जान पाकिस्तान का फौज। हाँ, हमारा जान पाकिस्तान की फ़ौज, ये नया नारा है। बहुत शुक्रिया आपका। और ये देखें, ये हैं वो सच्चे जज्बे पाकिस्तानियों के, जिसके वजह। और हमारा मकसद क्या है? हम सिर्फ अपने मुल्क की हिफाजत करना चाहते हैं ना। हम इंडिया पे हमला तो नहीं कर रहे, लेकिन अगर इंडिया हम पे हमला करे तो फिर क्या करेंगे? मैं उसके साथ लड़ते बिल्कुल हर वक्त तैयार है। तो हम अपनी फ़ौज के साथ खड़े हैं इंशाल्लाह। और जब तक ये और इस जैसे सारे पाकिस्तानी मौजूद हैं, इंशाल्लाह पाकिस्तान की तरफ कोई मैली आंख के साथ भी नहीं देख सकता। तो फ़ौजी मनमौजी से बस इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं फ़ौजी मनमौजी की अगली किस्म।